औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकत न्यूज़ के मौज़े सामीन, हकीकत न्यूज़ की एक और वीडियो में खुश आमदीद। मौज़े सामीन, पूरी दुनिया ने देखा कि चीन ने लद्दाख के अंदर घुस के, भारतीय सरहद के अंदर घुस के जिस बेहतरीन अंदाज में इंडियन फौजियों को जन्म हासिल किया, इससे पहले इसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। आज की ब्रेकिंग न्यूज़ में आपको बताते चलें कि लद्दाख कशीदगी में मजीद इजाफा हो गया है। चीनी जंगी तैयारे भारतीय हदूद में घुस गए हैं। भारतीय फिजाइया भी मुकम्मल तौर पर अलर्ट हो गई है। वीडियो की मजीद तफसील में जाने से पहले हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को सोशल मीडिया अकाउंट पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नीचे कमेंट्स बॉक्स में पाकिस्तान आर्मी बल्कि टॉप एजेंसी ISI और इमरान खान जिंदाबाद का नारा लगाना मत भूलिएगा। प्यारे दोस्तों, एक मरतबा नहीं मुतअद्दिद मरतबा चीन के त्यारे, चीन की हेलीकॉप्टर भारतीय सरहद में, भारतीय हदूद में दाखिल हुए, घूमते रहे, 15 से 20 किलोमीटर तक आगे गए, लेकिन भारतीय फौज उनका कुछ नहीं कर सकी। आज एक खसूसी रिपोर्ट शाये हुई जिसके मुताबिक लद्दाख में चीन और भारत के माबैन एक मरतबा फिर कशीदगी में बेहद इजाफा हो गया है। चीन के जंगी त्यारे लद्दाख में गश्त कर रहे हैं, जिससे भारतीय फिजाइया भी मुकम्मल तौर पर अलर्ट हो चुकी है। भारतीय मीडिया ने चीनी जंगी त्यारों के लद्दाख में गश्त को रिपोर्ट करते हुए कहा कि चीन के जंगी त्यारे लद्दाख में मुकम्मल तौर पर गश्त कर रहे हैं। अचानक चीन की जानिब से बड़ी तादाद में जंगी त्यारे मजीद लद्दाख में पहुंचा दिए गए हैं और अब चीनी जेट त्यारे फिजा में भी हैं। चीनी त्यारों की लद्दाख में उड़ान से भारतीय फिजाइया भी मुकम्मल तौर पर अलर्ट हो चुकी है। अब अगर भारतीय फौज उनको रिप्लाई देती है या उनको कोई एक आध त्यारा गिरा देती है तो बड़े पैमाने पर चीन और भारत के दरमियान में जंग शुरू हो सकती है। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि चीन बार बार अपने जंगी त्यारे भारत की सरहद में दाखिल करके क्या साबित करना चाहता है। याद रहे कि चीन के सदर ने अपनी फौज को जंग की तैयारी करने की मुकम्मल तौर पर रिपोर्ट पेश कर दी। अब चीन भारत की सरहद के साथ भारी मशक़ें करने में भी मसरूफ़ है। आज एक मरतबा फिर चीन की जानिब से अपने तैयारों को भेजा गया, लेकिन भारत भीगी बिल्ली बना रहा और वो चीन को कोई रिप्लाई नहीं दे सका। भारत ने चीनी फौज की तमाम मसरूफियात पर नज़र रखी हुई है। आज अचानक चीनी तैयारों की बड़ी तादाद में फ़िज़ा में आने से भारतीय फ़िज़ाइया परेशानी का शिकार हो गई है। चीन के तैयारे भारतीय सरहद के अंदर भी घुसे, ताहम 10 किलोमीटर से कम एरिया में उन्होंने फ्लाई भी किया। 10 किलोमीटर से ज़्यादा के एरिया में चीनी जंगी तैयारे नहीं गए। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक चीन और भारत की फौज के माबैन 25 रोज से कशीदगी जारी है। दोनों मालिक ने सरहद के करीब भारी तादाद में असला, जंगी गाड़ियां पहुंचा दी हैं। फौजी अड्डों में फौजियों की तादाद में भी इजाफा कर दिया गया है। कबल अज़ीं 29 मई की अगर हम बात करते चले तो चीनी फ़िज़ाइया के 11 जंगी त्यारे लद्दाख के इलाके में काफ़ी देर तक परवाज़ करते रहे। कुछ रोज़ कबल भी चीनी हेलीकॉप्टर भारतीय हदूद में दाखिल हुए थे, लेकिन मज़े की बात यह है कि भारत की जानिब से किसी किस्म का भी उनको रिप्लाई नहीं दिया गया। अब भारत भीगी बिल्ली बन चुका है और भारतीय मीडिया मुकम्मल तौर पर नरेंद्र मोदी और उनकी हुकूमत को आड़े हाथों ले रही है। भारतीय मीडिया ने यह तक कहना शुरू कर दिया कि नरेंद्र मोदी ने भारत को मुकम्मल तौर पर तबाह करवा दिया है। अंदरूनी मामलात में भी भारतीय हुकूमत नाकाम, पाकिस्तान के साथ भी सरहद पर कशीदगी, नेपाल के साथ भी सरहद पर कशीदगी, कश्मीर के अंदर मुजाहिदीन ने भी सर पर कफन बांध लिया। अगर हम ये कहें तो कतन भी गलत नहीं होगा कि भारत चारों अतराफ से घिर चुका है। भारत ने चीन के साथ आले सतह पर फौजी मुज़ाकरात की दरख्वास्त की है, क्योंकि दोनों मुल्कों के माबैन आमने सामने लद्दाख तनाज़े पर मुज़ाकरात जारी हैं। 6 जून को चीन और भारत के लेफ्टिनेंट जनरल लद्दाख में भारतीय सरहद मुकाम पर इजलास करेंगे। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि अगर इनके दरमियान होने वाले मुज़ाकरात नाकाम होते हैं तो एक बड़े पैमाने पर जंग छिड़ सकती है। याद है कि चीन ने ना सिर्फ लद्दाख, ना सिर्फ सकम बल्कि कई रियासतों पर कब्जा करना है। अब इस मुज़ाकरात में चीन ने वो तमाम तर चीज़ें भारत के सामने रखी हैं जो सुनकर भारत के हाथ पांव ज़रूर सूजेंगे। भारतीय फौज के एक तर्जमान के मुताबिक भारत के लैया में कोर के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल हरिंदर सिंह चीन के साथ मुज़ाकरात में शामिल होंगे। चीन और भारत के माबैन सरहदी तसादम जो 5 मई को लद्दाख में वादी गोलान और इसके बाद शुमाल मशरकी सकम के इलाके नकोला में शुरू हुआ था और अब तक इसके 3 दिन बाद तक भारत और चीन में शदीद तलखी आई है। चीन ने लद्दाख में भारतीय इलाकों में घुसकर भारतीय फौजियों को गिरफ्तार कर लिया था, जिन्हें बाद में छुड़ा दिया गया। चीन की तरफ से भारत के साथ मुज़ाकरात के हवाले से कोई फौरी रद्दअमल अभी तक सामने नहीं आया। चीन के वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान का कहना है कि सरहद पर सूरत हाल इंतहाई हद तक ख़राब है और चीन के मुकम्मल काबू में है।
بھارتی میڈیا کے مطابق دونوں ممالک کی جانب سے افسران کے درمیان مئی کے پہلے ہفتے میں تقریباً 12 سے زیادہ مرتبہ بات ہو چکی ہے اور ہر مرتبہ بھارت کی جانب سے اندرونی طور پر معاملات طے کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ یاد رہے کہ بھارت نے چین کو ابھی تک کھل کر کسی قسم کا کوئی رپلائی نہیں دیا۔ یہ وہی بھارتی فوج ہے، یہ وہی بھارتی حکومت ہے جو کئی مرتبہ پاکستان کو دھمکا چکی ہے، پاکستان کے علاقوں پر قبضہ کرنے کی دھمکیاں دے چکی ہے، بار بار پاکستان کے ایریاز میں گھسنے کی دھمکی دے چکی ہے، لیکن اب تک چین کے خلاف ایک بھی بیان وہ نہ دے سکے۔ ذرائع کے مطابق سی پیک کو امریکہ اور بھارت سے شدید خطرہ تھا۔ چینی طیارے اور ہیلی کاپٹر لداخ میں پہنچ گئے ہیں۔ چین نے ماؤنٹ ایوریسٹ پر بھی فوجیں اتار دی ہیں اور ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ گیلون ندی یعنی کہ لداخ سمیت 3 مختلف مقامات پر چینی فوج 4 سے 5 کلومیٹر تک LAC پر اپنے مورچے بنا چکی ہے۔ گیلون ندی کے مقام پر چین نے 100 کے قریب ٹینٹ لگا دیے ہیں۔ لداخ میں چین نے بھارت کو ناکو چنے چبا دیے، متعدد فوجی تو گرفتار کیے، اکثر نے وہاں سے بھاگ کر اپنی جان بچائی۔ اطلاعات کے مطابق لداخ اور سکم کی سرحد پر چینی فوج کی نقل و حرکت سے بھارت کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق چینی فوج زیر زمین وہاں پر بنکر بنا چکی ہے، جبکہ کچھ بھارتی فوجیوں کو بھی گرفتار کیا گیا، جبکہ بڑی تعداد میں بھارتی فوجیوں نے وہاں سے بھاگ کر اپنی جان بچائی ہے، جس کو بعد میں چین اور بھارت نے اندرونی طور پر معاملات سیٹل کرتے ہوئے بھارت کی ریکویسٹ پر چین نے وہ فوجی چھوڑ دیے۔ لداخ سے ذرائع کے مطابق گھس کر مارنے کی بھڑکے مارنے والے بھارت کی آج کل بولتی مکمل طور پر بند ہو چکی ہے۔ اس کی وجہ سکم اور لداخ کی سرحد پر چینی فوج کی وہ نقل و حرکت ہے جس سے بھارتی فوج اور مودی سرکار کے ہوش اڑ چکے ہیں۔ بھارتی میڈیا کے مطابق چینی افواج ڈرپوک شیوک کے اہم سارا سے صرف 255 کلومیٹر دور ہے۔ بھارتی عسکری ذرائع کے حوالے سے دی گئی رپورٹ کے مطابق سرحد پر چینی افواج کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ اب پاکستان اور بھارت کے درمیان بھی کشیدگی ایک نیا رخ اختیار کرنے جا رہی ہے۔ یاد رہے کہ پاک فوج کے ترجمان نے پچھلے کئی دنوں میں خبردار کیا، نجی ٹی وی چینل جیو نیوز کی کیپٹل ٹاک میں گفتگو کرتے ہوئے بار بار پاک فوج کے ترجمان نے اقوام متحدہ اور پوری دنیا کو خبردار کیا کہ بھارت آگ کے ساتھ کھیلنے جا رہا ہے، بھارت اندرونی طور پر ناکام ہوا، تمام ملبہ پاکستان کے سر پر ڈالنے جا رہا ہے، پاکستان کی سرحد پر کسی بھی قسم کا فالس فلیگ آپریشن ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پاک فوج کے ترجمان بابر افتخار نے یہ بھی واضح کیا کہ اس مرتبہ بھارت کی جانب سے کوئی بھی غلطی پاکستان اور بھارت کے درمیان میں بڑی کشیدگی کو اضافہ دے سکتی ہے۔ یاد رہے کہ اس وقت بھارت مکمل طور پر نیپال کی سرحد پر بھی کشیدگی کا شکار ہوا اور چین سے جو بری طریقے سے مار کھائی، اس کے بعد نہ صرف ان کی فوج، نہ صرف ان کی فضائیہ، بلکہ بھارتی حکومت بھی ناکام ہو گئی ہے۔ اب چین نے مکمل طور پر اعلان کیا ہے کہ وہ بھارت کی کئی ریاستوں کے اندر ہونے والے ظلم سے وہ ریاستیں آزاد کروائیں گے۔ اب چین کی طرف سے سکم کی طرف بھی پیش قدمی شروع کر دی گئی ہے۔ مجھے زمین صورتحال بھارت کے ہاتھ سے آؤٹ آف کنٹرول ہو چکی ہے۔ اندرونی طور پر بھارت کی اگر ہم بات کرتے چلیں تو بھارت کے اندر مظاہرے ہو رہے ہیں اور اس کے علاوہ کئی دفعہ پنجاب کے اندر مسلمانوں کے خلاف بھی اقدامات کیے گئے ہیں۔ اب بھارت کے اندر مسلمانوں کے فیوچر کو للکارا گیا، اس کے بعد کشمیر کے اندر آرٹیکل 370 اور 35A کی ڈیولپمنٹ کی گئی۔ پیارے دوستو، نریندر مودی وہ اس نظریے پر گامزن ہے جو نازی حکومت کا ہے، جس کے بارے میں عمران خان نے دنیا کو خبردار کیا تھا۔ پی ایم پاکستان نے کہا تھا کہ بھارت تباہی کی طرف جائے گا اور اس کے ذمہ دار نریندر مودی ہوگا، یا پھر مقبوضہ وادی کے اندر نریندر مودی کی قبر کھدے گی۔ آج دیکھیں کہ پی ایم پاکستان نے پاکستان کو کتنی حد تک سٹیبل کر دیا ہے اور نریندر مودی نے انڈیا کو کتنی حد تک بربادی کے دہانے پر پہنچا دیا ہے۔ بھارت چاروں اطراف سے جنگ کے اندر گھر چکا ہے۔ بھارت کی غلط پالیسیوں نے بھارت کو مکمل طور پر تباہ کر دیا۔ یہ وہی بھارت کی اکانومی ہے، یہ وہی بھارتی ریاست ہے جس میں دنیا کی ہر انویسٹر کو انویسٹ کرنے میں انٹرسٹ تھا۔ یہ بہترین منڈی تھی کیونکہ بھارت کی آبادی کے لحاظ سے بھارت تجارت اور باقی چیزوں کے لیے بہترین منڈی تھی۔ یہ وہی بھارت ہے جہاں سے انویسٹر اپنی انویسٹمنٹ نکال رہی ہیں، کیونکہ بھارت کے سرحد پر مکمل طور پر جنگ چھڑ چکی ہے، بھارت کے سر پر جنگ کے خطرات منڈلا رہے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ بھارت کی انویسٹمنٹ تو ڈوب رہی ہے، ساتھ میں باہر سے جو انویسٹر تھے وہ بھی بھارت سے مکمل طور پر متنفر ہو رہے ہیں اور اس تمام تر صورتحال میں بھارت کا بری طریقے سے
نقصان ہو رہا ہے۔ پیارے دوستوں، آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو پسند ہے میں ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو سوشل میڈیا اکاؤنٹ واٹس ایپ، ٹویٹر، فیس بک، انسٹاگرام ہر جگہ پر شیئر کر کے کمنٹس باکس میں پاکستان آرمی ولڈ کی ٹاپ ایجنسی ISI اور عمران خان زندہ باد کا نعرہ لگانا مت بھولیے گا۔